अस्सलामुअलैकुम। खालिद मुस्तफ़ा का सलाम और आदाब कबूल कीजिए। मैं अपने प्रोग्राम नाज़रा के साथ कनाडा से हाजिर खिदमत हूँ। ताज़ा तरीन ख़बरें और उन पर दिलचस्प तबसरे आपकी खिदमत में हाजिर हैं। आज की बहुत बड़ी ख़बर, मुझसे सब्र भी नहीं हो रहा था, मैंने कहा यार यूथियों को बता दूँ। बहुत ही खुशखबरी है, बहुत बड़ी खुशखबरी है। और मैं बताता हूँ आपको पूरा जो टाइम लाइन है उस प्लान का, जो अप्रूव हो भी गया है। तो उसकी एक एक चीज़ आपको बताऊंगा कि क्या उसके अंदर हुआ है। उसके अंदर हर चीज़ सेट हो गई है और उसका जो टाइम फ्रेम है ना, उसके अंदर आपको दिसंबर के आखिर से पहले पहले हर चीज़ सेटल हो जाएगी। वो किस तरह, मैं आपको एक एक चीज़ बताता हूँ। सबसे पहले तो मैं आपको बताऊं कि जो ये है ना, जो इनका वज़ीर आला है खैबर पख्तूनख्वा के, ये डिक्टेटरशिप क्वालिटी है इनके पास। डिक्टेटरशिप जो क्वालिटीज़ इनके पास होती है ना, तो वो अमूमन कामयाब होते हैं, क्योंकि वो ज़ोर ज़बरदस्ती कर लेते हैं, क्योंकि लोग डरते हैं उनसे। तो अच्छा, ये इसके अंदर दो बातें हैं, इसको आप वेरीफाई इस तरीके से कर सकते हैं कि पहले तो आप, जो मैं कहता हूँ इंडिकेटर्स या इंडिकेशंस, वो आप तसलसल देखें, जो इवेंट्स का हुए हैं ना, उसको आप गौर से देखें, और तो आपको कड़ियाँ मिलाएंगे तो आपको तस्वीर नज़र आ जाएगी। दूसरा, मैंने हुक्म बाला से भी कंफर्म कर लिया है, दबे दबे अल्फाज में सब लोगों ने एग्री कर लिया कि हाँ इसी तरीके से होगा। एक आध ऊपर नीचे होगी बात, इतनी नहीं, लेकिन मेन जो थीम है ना वो यही होगी जो मैं आपको बता रहा हूँ। मैं यूथियों से ये रिक्वेस्ट करता हूँ कि भाईजान आप मिठाई तैयार रखें मेरे लिए, जब मैं पाकिस्तान आऊँ तो मेरे लिए ज़रूर मिठाई। आपने, मैं मिठाई का शौकीन हूँ और काफ़ी अरसे से मैंने पाकिस्तानी मिठाई खाई भी नहीं है, इसलिए मैं जी भर के मिठाई खाऊंगा। और दूसरा ये है कि गुजारिश ये है कि मेरे प्रोग्राम को लाइक बेनता देना और सब्सक्राइब भी कर देना। आज की खबर सुनकर आपके अंदर खुशी की एक करंट दौड़ जाएगा, यकीन मानिए। ये मसला हो रहा था, देखिए आप इनके ऊपर कोई अभी तक वो सज़ा नहीं हुई इमरान खान साहब को। पहली बात तो, पहला इंडिकेटर तो ये है, कितने केसेस बनाए, 200 के करीब, 250 300 जितने भी थे, सज़ा किसी में भी नहीं हुई। वो जो हुई है वो तो ऐसी आपको पता ही है कि उल्टी सीधी सज़ा है। मैं कानूनन नहीं बोल रहा हूँ भाई, पहले बता दूँ, कहीं मुझे मेरे पीछे ना पड़ जाओ, लेकिन वैसे मैं बता रहा हूँ कि वो भी आप ऊपर नीचे हो जाता है, कोई प्रॉब्लम नहीं है। अब जो था ठेका लिया इसने, जो केपी का जो वजीर आला है ना, गंडापुर, इसने कहा सर मैं करके दूंगा आपको। यह है तो चालाक। इसने, अब गवर्नमेंट को जो था ना, गवर्नमेंट और इस्टेब्लिशमेंट को प्रॉब्लम था, एक जमात है जो कि जिस पे पाबंदी लगी है अभी, जिसके ऊपर वो इल्ज़ाम है कि वो पख्तूनख्वा के अंदर दहशत गर्दी कर फैला रहे हैं, ये जमात। तो इसने, उसने कहा मैं करके देता हूँ आपको। गवर्नमेंट ने ये कहा कि भाई हमें ये मसला हल कर दो। कौन आगे बढ़ा? मोहसिन नकवी साहब। उन्होंने कहा यार ये करवा दो तुम, तो हम तुम्हारे मुतालबात मान लेंगे। उन्होंने कहा सर कोई मसला ही नहीं है, ये तो मामूली सी बात है। सबसे पहले उसने अपने आप को जिरगा बुलाया और उसके अंदर अपने आप को नॉमिनेट करवाया मेन। मतलब अब वो सारे लोग जितने जिरगे के जो पीछे हैं ना, वो इसकी बात मानेंगे। यानी अब वन मैन शो है। अब ये जो बातें करेगा मोहसिन नकवी साहब से, या अथॉरिटी जो कंसर्न अथॉरिटी है, वो मानेंगे उसको। लेकिन सारे ऐसे तो नहीं मानेंगे कि हर चीज़ मान लें, लेकिन इसको अपना भी ख्याल था। तो उसने कहा सर एक बात ये है कि या तो मुझे आप, उन्होंने कहा भाई इमरान खान को तो हम नहीं छोड़ेंगे किसी सूरत में भी, क्योंकि हमने इतनी बातें कर ली हैं, अब तो हम नहीं छोड़ सकते उसको, और उसने की भी गलत बातें हैं, तो उसको तो सज़ा तो देनी पड़ेगी। तो फिर यह तय हुआ कि भाई अगर इमरान खान साहब थोड़े अरसे के लिए मुल्क से बाहर चले जाएं, तो फिर कोई उसके गैर मौजूदगी में, इसने तो कोशिश यही की गंडापुर ने कि यार मुझे बना दें आप, तो मैं सारा संभाल लूँगा पीटीआई को, मुझे बना दें। लेकिन हुक्काम वाला इस पर तैयार नहीं हुआ, क्योंकि गंडापुर में भी भरोसा नहीं है पूरी तरीके से। तो उन्होंने कहा कि भाई वो तो हम तुम मनवा लो, अगर वो 5 साल के लिए, तय ये हुआ कि 5 साल के लिए वो लंदन चले जाएंगे, ये कहकर कि भाई उनकी तबीयत ठीक नहीं है या अपने फैमिली प्रॉब्लम्स हैं, ये जो भी कर लें छुट्टी, कोई मसला नहीं है। 5 साल में इनका जो बिहेवियर है ना वो देखा जाएगा। हो सकता है 2 साल ही लग जाएं, 2 साल के बाद इनको इजाज़त मिल जाएगी वापसी की, लेकिन सब्जेक्ट टू दी कंडीशन कि अगर इन्होंने अपना मुंह ना खोला वहाँ पे तो। अब इस दौरान इन्होंने, इनकी ये तो एश्योरेंस मिल गई कि इनको वज़ीर आला बना देंगे मुस्तकिल, खैबर पख्तूनख्वा का।
لیکن اس کے لیے انہوں نے کہا کہ نہیں، اس کا جو ہیڈ ہے نا وہی رہے گا جو اس وقت ہے ہیڈ پی ٹی آئی کا، کیونکہ وہ نارمل ہے، وہ زیادہ وہ باتیں بھی نہیں کرتے. تو یہ طے ہوا ہے کہ بھائی اس طریقے سے کر لیا جائے. تو پھر یہ ہوگا کہ 2 سال کے اندر اگر انہوں نے نہیں بولا تو واپس پاکستان آئیں گے وہ، اور ان کو وزیر اعظم کی پوسٹ بھی دے دی جائے گی. پی ٹی آئی پہ تمام مقدمات ختم ہو جائیں گے، تمام قیدی رہا ہو جائیں گے، اور پھر حوالے ان کے ہوں گے. یہ جو یعنی مطلب جو اس وقت وزیر اعلیٰ ہیں خیبر پختونخوا کے، وہ اور جو چیف ہیں اس کے مطلب پی ٹی آئی کے جو ہیڈ ہیں وہ بھی ایڈوکیٹ ہی ہیں، وہ دونوں مل کر چلائیں گے پوری گورنمنٹ کو. اور اس کو جو ہے نا پی ٹی آئی کو اس وقت حکومت بھی واپس دے دیں گے. لیکن سبجیکٹ پھر وہ بھی بتا رہا ہوں سبجیکٹری کنڈیشن کہ اگر نال مر رہے حالات تو ان کا معاہدہ اس طریقے سے ہوا، یہ اس جماعت کے ساتھ اپنا معاہدہ کروا دیں گے، کوئی جھگڑا نہیں ہوگا، پختونوں کا سب مطالبات مان لیے جائیں گے، اور ہر چیز اپنے اصلی مقام پر آ جائے گی، کوئی ٹنٹا نہیں ہوگا، کوئی جھگڑا نہیں ہوگا، سب لوگ خوشی خوشی رہیں گے. اور یہی میرا خیال عوام بھی چاہ رہی تھی، اور گورنمنٹ بھی یہی چاہ رہی تھی، اور اسٹیبلشمنٹ بھی یہی چاہ رہی تھی. تو اس طریقے سے، لیکن اس میں ایک بات ہے ابھی کمی رہ گئی ہے کہ عمران خان سے ابھی جو ہے نا وہ اچھا یہ میں آپ کو بتا دوں کہ کیوں 18 دن کے لیے پابندی لگائی ہے. اسی لیے لگائی ہے کہ یہ اس دوران یہ اس کو کوئی نہ ملے قید تنہائی میں، تاکہ اس کو جو اس کے ساتھی ہیں نا اس کو غلط مشورہ دیتے تھے. تو گنڈا پور نے کہا کہ ان پہ پابندی لگا دیں آپ. تو 18 دن کے لیے پابندی اسی لیے لگائی ہے کہ کوئی نہ ان سے ملے، اور یہ خاموشی سے سارا معاہدہ کروا لیں. جو جماعت پابندی جس پہ لگی ہوئی ہے اس پہ بھی بات ہو جائے، ساری کچھ ہو جائے، اس کے بعد جو ہے نا خوشی خوشی. لیکن ابھی عمران خان نے یس نہیں کیا ہے. اب یہ عمران خان سے یس کروانا جو ہے نا وہ اس کا گنڈا پور نے اپنی ذمہ داری لی ہے، دوسرے جو ہیں اس وقت جو ہیڈ ہیں پی ٹی آئی کے ہیڈ انہوں نے ذمہ داری لی ہے، اور حامد خان صاحب نے بھی لی ہے ذمہ داری کہ بھائی انہوں نے کہا بھائی اگر یہ نہیں کرو گے تو پھر تو یہ اس طرح لٹکا رہے گا. اب دس از دی لاسٹ چانس، اگر اویل کرتے ہو تو کرو، ورنہ پھر تم بھی چلے جاؤ گے. ہاں تو یہ ابھی تک کی تازہ ترین خبریں یہ ہیں کہ 90% پلان بالکل ریڈی ہے. سبلیٹری کنڈیشن 18 دن کے بعد، یعنی جب یہ پابندی ختم ہو جائے گی، پھر اس دوران یا اس کے بعد وہ یہ دونوں حضرات یا تینوں حضرات جتنے ٹیم ہے وہ جائے گی وہاں جیل کے اندر، وہ بھی اجازت دے دیں گے، لازمی بات ہے ملنے کی. وہاں ان سے ساری نیگوسیشن ہوگی، اور کامیابی کا سہرا ظاہر ہے کہ گنڈا پور کے اوپر جائے گا. میں مان گیا اس کو کہ اس کی ذہانت واقعی اس کی، کیونکہ وہ لگتا تو مجنون ہے لیکن ہے وہ دودھ پینے والا مجنون واقعی. تو وہ کر جائے گا کمپلیٹ کام، اور پی ٹی آئی پھر اپنے اس پہ آ جائے گی. اور لوگوں کا بھی مطالبہ یہی ہے، نہ یہ اس کو پیپلز پارٹی کے ساتھ ان کی ویسے ہی بنتی ہے، پیپلز پارٹی کو ٹچ نہیں کریں گے. باقی رہی نون لیگ تو محسن نقوی صاحب کے ساتھ کیونکہ یہ بھی انڈرسٹینڈنگ ہوئی ہے کہ بھائی ہمیں بھی مت چھیڑنا تم، تو مل ملا کے اس طرح سمجھوتا ڈھیلا ڈھالا سمجھوتا ہو جائے گا کہ سانپ بھی مر جائے اور لاٹھی بھی نہ ٹوٹے. اور یہی ان کا وہ تھا کہ بھائی یار ہم ایسے معاہدے میں جائیں جس سے ہماری جو لائف ہے نا سیاسی لائف دوبارہ بحال ہو جائے. عمران خان کا دوبارہ سیاسی وہ ہو جائے گا، قد نکل آئے گا. اور یہ 2 سال کے لیے اچھا اب کیا ہوگا، ان کی بیوی جو ہے تو وہ تو ساتھ جائے گی، لازمی بات ہے. پیرنی کو بھی رہا کر دیں گے، پیرنی بھی چلی جائے گی. وہ اور بات ہے کہ کہیں اور رہ لیں گے، ضروری نہیں کہ اس پرانے، لیکن اپنے بچوں سے بھی مل لیں گے، دونوں بیٹوں سے زندگی کچھ فریش ہو جائے گی. 1.5-2 سال سے جو بیچارے 5 سال سے بلکہ وہ بچوں سے بچھڑے ہوئے ہیں، تو اب مل لیں گے، ساری چیزیں سیٹ ہو جائیں گی، بہاریں آ جائیں گی، فیملیوں میں بھی بہاریں آ جائیں گی، پاکستان میں بہاریں آ جائیں گی، اور سب لوگ ہنسی خوشی رہیں گے. امید ہے کہ یہ پلان کامیاب ہو جائے گا. اور میں یہ آپ کو لکھ کے دے دوں کہ اسی طرح جس طرح آگے پیچھے تو ٹائم لائن ہو سکتی ہے نا، لیکن 99% اسی طریقے سے ہوگا. تو پھر اگین میں مبارکباد پیش کرتا ہوں پی ٹی آئی والوں کو، حکومت کو، اور سب لوگوں کو جو بڑے عہدیدار ہیں ان کو، کہ اللہ تعالیٰ کرے کہ یہ اب مسئلہ اس طرح حل ہو جائے کہ اس کے اندر کوئی خون ریزی نہ ہو، کچھ نہ ہو. اور یہ جو ابھی کانفرنس ہو رہی ہے شنگھائی کی، یہ بھی صحیح ہو جائے گی، کانٹریکٹ بھی مل جائیں گے، اور یہ اپنا روا دوا قافلہ ہو جائے گا. پاکستان زندہ باد، اپنا خیال رکھیے گا.